तहसीलों के अहदेदारान और ख़ास तौर पर प्रेसिडेंट, डिस्ट्रिक्ट जेलम, डिवीज़न के प्रेसिडेंट और जनरल सेक्रेटरी के मशकूर हैं कि उन्होंने हमें मदऊ किया, इज़्ज़त बख्शी और यहाँ पर ख्यालात के इज़हार का मौका दिया। नंबरदारी का दरअसल ये इस पे बहुत बात होती है कि नंबरदारी सिस्टम अंग्रेज़ ने शुरू किया, लेकिन इसके रूट्स बहुत पुराने हैं। नंबरदार का जो तारफ़ है सबसे ज़रूरी वो है कि हर बंदे को पता हो नंबरदार कौन है। नंबरदार उस बंदे को मुंतखब किया जाता था, वो गांव का, विलेज का रायल होता था, जो सबसे वसाइल वाला होता था, सबसे विजडम वाला होता था, सबसे टाइम देने वाला और इंसाफ वाले बंदे को नंबरदार लगाया जाता था। टाइम के साथ अनफॉर्चुनेटली भुट्टो साहब के दौर के बाद नंबरदारी सिस्टम थोड़ा कमज़ोर होता गया। नंबरदारी सिस्टम कमज़ोर नहीं हुआ, बेसिकली नंबरदार कमज़ोर होता गया। अब चूँकि नई रेवोल्यूशन आ गई है, मैं देख रहा हूँ माशाल्लाह हाल भरा हुआ है। हालात कुछ ऐसे थे कि आज से 8-10 महीने पहले हम लोगों ने ज़िला चकवाल में नंबरदारी का शुरू किया, तो यकीन करें 20 बंदे इकट्ठे करने के लिए भी हमें मसाइल का सामना करना पड़ा। लेकिन आज ये शमा जो जली है, इसको जनरल सेक्रेटरी साहब, पिंडी डिवीजन सदर साहब और दूसरे अहदेदारान, ख़ास तौर पर अपनी ज़िला चकवाल की बात करूँगा तो राजा अदील आलम साहब ने दिन रात मेहनत करके इसको उस स्टेज पे ले गए हैं जहाँ पर अब इसका जो ग्रोथ है उसको रोकना पॉसिबल नहीं है। तमाम नंबरदार भाइयों से ये गुजारिश है कि हर बंदा इस काज को ज़ाती काज समझे। अगर हम इस चीज़ को ज़ाती समझेंगे, इस चीज़ को ऑन करेंगे, तो हुकूमत भी हमारा साथ देगी, हुकूमत भी हमें ऑन करेगी। कुछ दिन पहले एक मीटिंग थी, वहाँ पे बैठे थे, तहसीलदार साहब बात कर रहे थे कि जनाब आप लोग मिलते नहीं हैं मुझे आकर। तो एक नंबरदार भाई बोला कि हम तो मिलना चाहते हैं, लेकिन जो आपके पीएन है, जो आपके चौकीदार हैं, वो हमें आने नहीं देते। सॉरी, तो मैं बात कर रहा था कि वहाँ पे बैठे हुए एक नंबरदार भाई ने कहा कि हमें इजाज़त नहीं मिलती कि हम लोग अंदर जाएं। यही बात मैं कर रहा हूँ कि जो नंबरदार है वो गांव की करीम है, गांव का रॉयल है। अगर ये बात उसको पता नहीं है तो वो नंबरदारी का अहल नहीं है। नंबरदार वही है जिसके अंदर अथॉरिटी है, जिसके अंदर कैपेसिटी है, जो ये बात कर सकता है कि नहीं मैं नंबरदार हूँ, ये जो चीज़ है, जो इनिशिएटिव है, मैं इसको कैरी करूँगा। ये चीज़ हम सब भाइयों में इनबिल्ट है। जितने नंबरदार हैं सब तकरीबन 95% ये मौरूसी है, किसी के बाप दादा परदादा सब लोग नंबरदार थे। आज हम लोग शर्माते हैं, किसी अफसर के पास जाना है, डीसी साहब के पास जाना है, एसी के पास जाना है, तो हम लोगों में एक एजान होता है, हम लोग नर्वस होते हैं। ये चीज़ हमें ख़त्म करनी है। हम उनसे बेहतर हैं, हम गवर्नमेंट के सर्वेंट नहीं हैं। ये नंबरदार एक वाहिद पोस्ट है पूरे पाकिस्तान में जो डोनेट करती है। जो सरकारी अफसर हैं जहाँ पर भी जाते हैं उनको टीएडीए मिलता है, उनको हर चीज़, सारे अनाउंसेस मिलते हैं, वो पेड सर्वेंट होते हैं। नंबरदार वैध बंदा है जो अपनी पॉकेट से खर्च करता है। और मैं आपको बताऊं, मैं खुद नंबरदार हूं, तो ज़ाहिर बात है मैं इन जज्बात से वाकिफ हूं। जो बंदा अपने पॉकेट से खर्चा नहीं करता वो नंबरदार हो नहीं सकता। और ये नंबरदार की शान है, ये अल्लाह ताला की अनायत है कि अल्लाह ताला ने हमें ये रुतबा दिया है, हम देने वालों में से हैं। ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी देन है। हम लोगों ने सिर्फ ये रेवोल्यूशन पैदा करनी है, अपने लोगों को मोटिवेट करना है। ये जो हाल भरा हुआ है, ये लोग इतने लोग इकट्ठे हो जाए, मैं देखता हूँ कौन सा कमिश्नर है, कौन सा डीसी है, कौन सा चीफ मिनिस्टर है जो आपकी बात को इनकार कर सकता है। हुआ कुछ यूँ है कि बहुत सारे टाइम के साथ साथ ये नंबरदार कमज़ोर होते गए हैं और जो सिस्टम बन गया है, तो इसके लिए एक शेर अर्ज करता हूँ
کہ طوفان کر رہا تھا میرے عزم کا طواف، دنیا سمجھ رہی تھی کہ کشتی بھنور میں. ایکچولی ہم لوگ اس سٹیج پہ نہیں گئے ہیں، ہم لوگ زندہ ہیں، سسٹم ہوئی ہے، ہم لوگوں نے صرف اس کو پش کرنا ہے. ابھی یہ جو بزدار سرکار کے دور میں دوبارہ سے ان لوگوں نے یہ 1861 والا ریوائیو کیا ہے، یہ ہمارے لیے ایک گفٹ ہے. باقی سب بھائی بات کرتے ہیں کہ نمبردار کو کیا ملتا ہے. نمبردار لینے والا نہیں، دینے والا ہے، نمبر 1. نمبر 2، ایکچولی ہم لوگ جس ایریا سے تعلق رکھتے ہیں یہ نہری ایریا نہیں ہے. میں خاص طور پر چکوال سے ہوں، تو چکوال میں ہمارے پاس نمبرداری گرانٹ یا اس قسم کی چیز نہیں ہے. لیکن ہمارا مشن یہ نہیں ہے کہ ہم لوگوں نے کچھ گین کرنا ہے. ہم نے کیا گین کرنا ہے؟ ہم نے خدمت کرنی ہے. ہم نے لوگوں، یقین کریں، میں نے مورے پاکٹ میں رکھی ہوتی ہے، گھر پہ رکھی ہوتی ہے، آفس میں رکھی ہوتی ہے. اگر کوئی کہتا ہے کوئی فون کر کے نہیں آ سکتا، میں وہاں چلا جاتا ہوں. کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ موقع دیا ہے کہ میں کسی کی خدمت کر سکوں. اگر یہ اس جذبے کے ساتھ ہم لوگ چلتے ہیں تو ہمیں روکنے والا کوئی نہیں ہے. باقی جو باڈیز بن رہی ہیں، ابھی آل پاکستان بنی ہوئی ہے، پنجاب بنی ہوئی ہے، ماشاءاللہ ڈویژن کی، ہماری راولپنڈی ڈویژن کی بہت ایکٹیو باڈی ہے جس کا میں ممبر بھی ہوں. ڈسٹرکٹ باڈیز ہیں، تحصیل باڈیز ہیں. یہ جو کنٹینیوٹی ہے یونین کونسل لیول تک جائے گی. پہلے بھائی بات کر رہے تھے کہ کوئی نمبردار نہیں رہے گا جس کو عہدہ نہیں ملے گا. سب سے بڑا عہدہ تو نمبرداری ہے، اس سے بڑھ کر تو کوئی عہدہ نہیں ہے. لیکن یہ جو بات ہے، اس بات میں بھی بہت وزن ہے، کیونکہ یہ موٹیویشن ہے. بندہ کہتا ہے ٹھیک ہے میں وائس پریزیڈنٹ ہوں، یہ گھر سے ایک موٹیویشن لے کے چلتا ہے کہ یار میری ذمہ داری ہے، میں لے کے جا رہا ہوں، میں کسی کام کے کاز کے لیے جا رہا ہوں. اس کے بعد پرابلم یہ ہے کہ کمیونیکیشن کا بہت بڑا مسئلہ ہے. ہم لوگ دوسرے گاؤں کے نمبر جانتے ہوتے ہیں. ابھی ہم لوگ اگر خود کو موٹیویٹ کریں، خود کو تھوڑا سا اس لیول پہ لے کے آئیں کہ ہم دوسروں کے ساتھ انٹریکشن کر سکیں، دوسروں کو اپنے کاز کے ساتھ ساتھ ملا سکیں، تو کوئی نمبردار ایسا نہیں ہے جو انکار کرے. میں بہت شکر گزار ہوں جینوم ایڈمنسٹریشن کا، جن لوگوں نے ہمیں عزت بخشی ہے. اور یہ اناؤنسمنٹ ہے کہ اگر کوئی بھائی آ کے خیالات کا اظہار کرنا چاہتے ہیں تو ٹائم ہے، ابھی تشریف لا. میں تنویر صاحب کے پاس اپنا نام لکھوا لیں اور سٹیج پہ آ کے اپنے خیالات کا اظہار کر سکتے ہیں. میں بہت شکر گزار ہوں ایک دفعہ پھر، خاص طور پر کمشنر صاحب کا، کمشنر راولپنڈی صاحب کا، کہ انہوں نے پہلے بھی راولپنڈی میں اٹک میں کنونشن کیے ہیں. انہوں نے نمبرداروں کو اون کیا ہے. نمبردار کوئی یتیم نہیں ہے، کوئی خدا واسطے والا بندہ نہیں ہے، دینے والا بندہ ہے. ابھی کمشنر صاحب نے اون کیا ہے اس چیز میں، اس تحریک میں جان پڑ گئی ہے. انشاءاللہ بہت جلد ہم لوگ چکوال میں اکٹھ کر رہے ہیں. آپ لوگوں کو باقاعدہ انویٹیشنز آئیں گے اس کے، اور اس چیز کو ہم لوگوں نے کیری کرنا ہے. اس چیز کو ہم لوگوں نے اس کے، اب سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم لوگ، چاہے ہر بندے کے پولیٹیکل ایفیلیشن ہوتی ہے، جذبات ہوتے ہیں، لیکن نمبردار جب کھڑا ہوتا ہے تو اس کی نہ کوئی پارٹی ہوتی ہے، نہ کوئی مذہب ہوتا ہے، نہ کوئی اور سسٹم ہوتا ہے. وہ نمبردار ہر بندے کے لیے امپارشل ہوتا ہے. یہ چیز ہم لوگوں کو اس عہدے کی طرف سے، اللہ کی طرف سے ملی ہے. اس چیز کو ہم لوگ جتنا ایکسپینڈ کریں گے، جتنا یوٹیلائز کریں گے، اتنا ہم اس نمبرداری کاز کو اتنا زیادہ فائدہ ہے اور اتنی ہم لوگوں کی زیادہ خدمت کر سکیں گے. بہت شکریہ.